औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रियासत पाकिस्तान वर्सेस ज़हीर अहमद केस के हवाले से बात करेंगे और आज मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर कोर्ट रिपोर्टर और वो खातून जिन्हें मैं हमेशा शेरनी का लक़ब इसलिए कहता हूँ कि वो बहुत दलेरी से कोर्ट से रिपोर्टिंग करती हैं और निडर और बेबाकी से। यकीनन एक बहुत बड़ी मिसाल है हमारे माशरे के लिए कि किस तरह बेखौफ व ख़तर लोगों को सच्ची बातें पहुँचाती हैं। सैयदा नजम ज़ाहरा साहिबा वन एंड ओनली बाजी अस्सलाम वालेकुम। आप आपका बहुत शुक्रिया आपने वालेकुम मुझे अस्सलाम टाइम भाई, दिया। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक-ठाक। आपका बहुत शुक्रिया आपने मुझे आपका टाइम शुक्रिया दिया। आपने आपका शुक्रिया आपने इस काबिल समझा बहन को। आपका बस वो थोड़ा-सा पूछना चाहूँगा चूँकि ये केस से कम हम जिस पे बात कर रहे हैं मुसलसल आप भी रिपोर्टिंग कर रही हैं, मैं भी थोड़ा बहुत इसमें बोल लेता हूँ, हालाँकि मैं तो बहुत छोटा-सा बंदा हूँ आपको को देख आपके सामने, लेकिन आप थोड़ा-सा बताएँगे कि ये केस शुरू कहाँ से हुआ? कैसे इतना हाई प्रोफाइल बन गया? हालाँकि हम लोग एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि इस तरफ जाएगा, फिर इतना ज़्यादा ऊँचा चला गया। तो थोड़ी-सी आपकी ज़बानी। देखिए जी, 16 अप्रैल 14 रमज़ान था और एक बच्ची जो है कराची का इलाका गोल्डन टाउन, वहाँ से जो है वो गायब हो जाती है और पहले तो उसके घर वाले यही समझते हैं कि शायद घर में होगी, इधर-उधर कमरों में, क्योंकि अच्छा खासा बड़ा घर है नानी का और बच्ची जो असल वालिदैन का घर है वो सामने ही है बिल्कुल। तो यही था कि शायद अज़ीज़ रिश्तेदारों में बच्ची गई होगी, तो पहले पूरे अज़ीज़ रिश्तेदारों में, मोहल्ले पड़ोस में मालूम किया, लेकिन बच्ची ना मिली। उसके बाद मुसलसल बच्ची को ढूँढने के लिए एक मज़लूम बाप जो है वो थाने के चक्कर लगाता रहा और उसने जो है थाने वालों से कहा, एसएचओ से, कि मेरी बच्ची इस तरह से घर से गायब हुई है। घर से वो सिर्फ़ कूड़ा फेंकने गई थी और मेरी बच्ची नहीं मिल रही है। तो एसएचओ बजाए दाद-रसी करने के, बजाए हमदर्दी करने के, उसने उनकी एफआईआर काटने से मना कर दिया, बल्कि दरख़्वास्त लेने से भी मना कर दिया। अब वो मज़लूम बाप क्या करे, कहाँ जाए? तो जिस तरह से ऐसा होता है कि अगर अच्छे लोग होते हैं तो बुरे भी होते हैं। तो जब ये परेशान हुए तो किसी ने मशवरा दिया कि अगर एसएचओ तुम्हारी दरख़्वास्त नहीं ले रहा है और एफआईआर नहीं काट रहा है, तो तुम एक समाजी रहनुमा है, जिसकी बहुत इज़्ज़त है और हर कोई बहुत इज़्ज़त करता है और वो आवाज़ उठाता है तो वो आवाज़ दूर तक सुनी जाती है। तो आप ऐसा करें कि जाफरिया डिज़ास्टर मैनेजमेंट यानी जेडीसी, आप वहाँ चले जाएँ और उनका जो रूहे रवाँ है सैयद ज़फ़र अब्बास जाफ़री, तो आप ज़फ़र अब्बास जाफ़री से जाके बात कीजिए और यकीनन आपकी आवाज़ सुनी जाएगी। तो ख़ैर ये ज़फ़र अब्बास के पास आए और ज़फ़र अब्बास जो हैं, हर एक की बात सुनते हैं और एक छोटा-सा वीडियो क्लिप बना के सोशल मीडिया पे वायरल कर देते हैं। तो अब उनकी जो है टीम बहुत बड़े पैमाने पे काम कर रही है। वो अपने पेज पे भी लगाते हैं, फिर जैसे हमारे पास आती है तो हम भी के कार्य खैर में अपना हिस्सा डालें। हम भी उस वीडियो को अपनी पोस्ट पे लगाते हैं, फ़ेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे और दीगर समाजी राब्तों की जो साइट्स हैं उसपे लगाते हैं और शेयर करते हैं, तो वो वीडियो बड़ी शेयर हुई। जब वो वीडियो शेयर होती है तो यहाँ से एक अवाम की आवाज़ उठना शुरू होती है, बिला रंगो नस्ल व तफ़रीक। ये नहीं कि कोई ख़ास मकतब फ़िक्र है उसने आवाज़ उठाई, ऐसा नहीं है। इस आवाज़ में हिंदू भी शामिल हैं, इस आवाज़ में सिख भी शामिल हैं, इस आवाज़ में शिया भी शामिल हैं, इस आवाज़ में अहले सुन्नत के तमाम फ़िरके वो भी शामिल हैं। सबने आवाज़ उठाई और दुःख का एहसास किया। फिर रमज़ान क्योंकि चल रहे थे तो रमज़ान ट्रांसमिशन में ज़फ़र अब्बास साहब ने जो है वो वसीम बदामी से कह के उनको अपने मतलब एआरवाई चैनल पे मदऊ किया। जब एआरवाई चैनल पर आए तो फिर आप बातें और इंटरनेशनल हो गई। वो कराची की सतह से निकल के, पाकिस्तान की सतह से निकल के बैनुल-अक़वामी सतह पे चली गई। उसके बाद जो है लोग जुड़ते गए मेहदी काज़मी से और समाजी राब्तों की साइट्स पे जो है बस एक ही केस डिस्कस हो रहा था कि एक बच्ची है ज़हरा काज़मी, जो इस तरह से घर से कचरा फेंकने निकली और वो गायब हो गई और एसएचओ जो है वो दरख़्वास्त नहीं ले रहा था। फिर ये हुआ कि एफआईआर भी कटी और उसमें अगवा की और तमाम दफ़ात भी लगी। फिर जनाब ये 3 महीने तक पहले तो पुलिस यहाँ पे, आपको पता हमारी पुलिस का क्या निज़ाम है पाकिस्तान में और बिकाऊ लोग हैं ये लोग, अच्छे लोग भी हैं, ऐसा नहीं है कि सारे ही बुरे, नेक ईमानदार लोग भी हैं, जभी ये शुबा चल भी रहा है। तो पुलिस सॉरी, पुलिस जो है वो इनको गोल-गोल घुमाती रही और आज छापा मारेंगे, कल छापा मारेंगे, परसों छापा मारेंगे। फिर जो है इस केस में विमेन की जो ख़वातीन की जो इस्लाह की एक मिनिस्ट्री है हमारे यहाँ,
सिंध के अंदर, जिसकी मिनिस्टर हैं हमारी शैला रज़ा साहिबा। ये जाके उनसे मिलते हैं कि भई मेरी बच्ची का इस तरह मसला हुआ है और आप जो हैं, वो क्योंकि बच्चियों के लिए काम कर रही हैं और शैला रज़ा का ये ख़ासा है, शैला रज़ा को ये एज़ाज़ हासिल है कि अब तक कई बच्चियों की वो मुस्तक़बिल सँवार चुकी हैं। और वो बेशुमार केसेज़ ऐसे हैं जो शैला रज़ा ने बच्चियों के लिए आवाज़ उठाई है और वो कामयाब हुई हैं। तो शैला रज़ा के पास गए, फिर शैला रज़ा ने फिर असेंबली में भी इस बात को डिस्कस किया कि पुलिस जो है एक मज़लूम बाप के साथ इस तरह कर रही है। ख़ैर फिर वो हाइप क्रिएट होती रही। फिर वो अदालत में गए कि मेरी बच्ची को जो है इस तरह से गायब कर दिया है, तो धक्के खाते रहे। फिर जब पुलिस ने छापे मारे तो जनाब बच्ची जो है बरामद होती है और वो आके जुनैद गफ्फार साहब की अदालत में कहती है कि मैंने तो अपनी मर्ज़ी से शादी की है और मुझे किसी ने अगवा नहीं किया। और इतनी बुरे हाल में अगर आप वीडियोज़ देखेंगे कि बच्ची को लग रहा है थानों में और कंबलों में और चादरों में लपेट के रेवड़ की तरह हाँकते हुए लेकर आए, धक्कम-पेली और एक तूफ़ान बदतमीज़ी। और फिर जो है वो बच्ची ये बयान देके उसूलन ये होना चाहिए था कि बच्ची को 2-3 दिन स्टे कराते और उसको दारुल अमान में रखते। लेकिन बच्ची को उल्टे पैरों जो है फौरी तौर पे सिंध पुलिस की इतनी फुर्तियाँ कि उसको फ़ौरन जो है लाहौर रवाना कर दिया। आप सोचें कि एक सेहतमंद इंसान भी जो है 13-14 घंटे का बाय रोड का सफ़र करे मतलब मोबाइल के अंदर और सफ़र कर आए तो एक-एक हड्डी जो है ना वो हिल जाती है, चूर-चूर हो जाती है, हड्डियों में से आवाज़ें आने लगती हैं। और इस बच्ची को जो है 14-15 घंटे बाय रोड क्योंकि पुलिस लेकर आई थी, लेकर आए और घड़ी की चौथाई में उसको वापस लाहौर भेज दिया। तो बहरहाल उसके बाद जो है मेहदी काज़मी साहब चिल्लाते रहे, कहते रहे। अच्छा मैं आपको बताऊँ कि इस दौरान जज से रिक्वेस्ट करके मेहदी काज़मी साहब ने बच्ची से मुलाकात की, तो बच्ची ने कहा कि बाबा मैं आपके साथ जाना चाहती हूँ। लेकिन पुलिस वाले जो हैं उसको घसीटते हुए आपको पता है पुलिस इतनी इंटरेस्ट क्यों ले रही है? एक ही वजह है कि उनको गुलाब जामुन खिला दी गई होगी पेट भर के जितनी उनकी डिमांड होगी। तो पुलिस जो है वो मेहदी काज़मी साहब को धक्का देके और साइमा भाभी को धक्का देके एक सैयदज़ादी पे उन्होंने हाथ लगाए और उसको धक्का देके बच्ची को लेके चले गए। जब ये मनाज़िर सबने देखे ऑल ओवर द वर्ल्ड, तो लाज़मी सी बात है जिनके घरों में माँ बहनें हैं, जिनके घरों में बेटियाँ हैं, जो अपनी माँ और बहनों और बेटियों का एहतराम करते हैं, जो उनकी इज़्ज़त करना जानते हैं, हर वो शख़्स जो है फिर मेहदी काज़मी के साथ जुड़ता चला गया और ये आवाज़ फिर बुलंद हुई। फिर मेहदी काज़मी साहब ने वज़ीर आला सिंध के सामने एक मुज़ाहिरा किया और उस मुज़ाहिरे में जब सोशल मीडिया पे खाली वीडियो चली है, तो लोग अपने घरों से जौक दर जौक निकल कर आ गए। फिर प्रेस क्लब पे भी हुआ, तो हमने भी कवर किए वो मुज़ाहिरे। तो इस तरह से जो है एक हाइप इस तरह से क्रिएट हुई कि जब लोगों ने वो मनाज़िर देखे कि एक बाप जो है वो बच्ची से मिलने के लिए तड़प रहा है और उसको धक्का दे के उसकी बच्ची को ऐसे गैर अनजाने लोग घसीटते हुए ले गए, जैसे वो उनकी कुछ नहीं लगती, वही उसको जन्म देने वाले। तो ये सब सिलसिला हुआ फिर एक माशाअल्लाह से बहुत ऊँची आवाज़ उठी और उसके बाद जो है जब जुनैद गफ्फार साहब का फ़ैसला आया था कि बच्ची जहाँ जाना चाह रही है उसको जाने दो, तो उसके बाद मेहदी काज़मी साहब ने अपनी स्ट्रैटेजी चेंज की और जो वो थे अपना सरकारी वकील जो उनको मिले थे शैला रज़ा की तरफ से, उन्होंने उनको छोड़ के जिब्रान नासिर से राब्ता किया और जो जिब्रान नासिर ने जो पॉलिसी उनको दी, वो उसपे सख्ती से अमल पैरा रहे और माशाअल्लाह से फिर आपने उसके समरात ये देखे कि आज बच्ची अपने वालिदैन के पास। जी, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत तफ़सील में आपने बताया। मैं ये कहना चाहूँगा देखिए, आपने भी रिपोर्टिंग की, आप उनको देखकर फिर कुछ मेरे जैसे भी लोग भी शामिल हो गए, हम भी आवाज़ मिलाते गए आपके साथ-साथ। तो आपके घर में बहन-बेटियाँ होंगी ना, इसलिए बेशक, आप बेशक, शामिल हुए। हर वो बेशक, बेशक। औरत, हर वो मर्द इससे केस से जुड़ा है, आप यकीन करें मैंने आपकी बात इंटरप्ट करी। मैं मजालिस में जाऊँ, मैं बाज़ार कोई सौदा सिलफ लेने जाऊँ, मैं किसी शादी की तकरीब में जाऊँ, मैं कहीं भी जाऊँ, मैं किसी ज़ियारत पे जाऊँ, मुझे लोग मिलते हैं और मुझे कहते हैं कि हमारी रातों की नींद हराम हो गई है। कि जब से ये बच्ची उठी है हम 6-6 दफ़ा रात को उठ के अपने बच्ची को चेक करते हैं, कि कहीं हम कोई सयाद हमारी बच्ची को तो नहीं वरगला के ले जाएगा। तो लोग नफ्सियाती मरीज़ हो गए इस केस के बाद, आपको पता है ऐसी माएँ मैंने देखी हैं, जो यानी कि मैं आपको बताऊँ कि हमारे केडीए में यहाँ पे एक दर्जी हैं,
تو میں ان کے پاس اپنے کچھ کپڑے آلٹر کرانے لے کے گئی. پہلے تھوڑی موٹی تھی, اب ذرا پتلی ہو گئی ہوں, تو وہ کپڑے بہت لکھڑ لکھڑ آ رہے تھے, تو میں نے کہا تھوڑا سا اس کی سیٹنگ کر دے. تو میں وہاں بیٹھی ہوئی تھی, وہ پرانا میرا درزی ہے نا, بہت پرانا, تو وہ ایسی بات کرتا ہے کہ چٹکلے چھوڑتا ہے, تو اب بے ساختہ ہنسی آ جاتی ہے, اور میں, آپ کو پتا ہے میرا مزاج ہے ہنسنے بولنے والا. تو اس نے پتا نہیں مجھے کیا بولا. اچھا, میں بالکل ایسے اندر کی سائڈ پہ تھی دکان پہ کہ میں باہر سے کسی کو نظر نہ ہوں. تو اس نے پتا نہیں مجھے کیا بولا, میں زور سے ایک دم کہا لگا کے ہنسی. ابھی میری ہنسی پوری نہیں ہوئی تھی کہ میرے پیچھے سے ایک اتنی خوبصورت خاتون, انتہائی حسین, آ کے کہتی ہیں نجم زہرا. میں نے کہا کہ جی نجم زہرا ہوں, مگر آپ کون, میں تو نہیں پہچانی. تو پھر انہوں نے کہا میں ہانیہ ہوں, میں اپنا فلاں فلاں یوٹیوب چینل چلا رہی ہوں, میں تمہاری فالوور ہوں, اور تمہارا کوئی ولاگ نہیں ہے جو میں نہ دیکھوں. تو میں نے کہا کہ آپ نے مجھے پہچانا کیسے؟ کہنے لگی تمہاری ہنسی جو ہے نا میرے کانوں میں محفوظ. اور یقین کریں کہ وہ دکان کے باہر تھی, اور میری ہنسی سن کے وہ اندر آئی, اور آتے اس نے اسٹریٹ اوے بولا نجم زہرا. میں نے کہا جی. تو کہہ رہی ہے میں آپ کی بہت فین ہوں, اور نا میں نفسیاتی مریض ہو گئی ہوں, میری بھی ایک بیٹی ہے. تو اس کے جو ہسبینڈ تھے رضوان بھائی کہنے لگے کہ زہرا تم یقین کرو, اس کو میں نے نارمل نمازیں پڑھتے ہوئے تو دیکھا ہے شادی کے بعد سے, لیکن اس کیس کے بعد سے میں نے اسے تہجد میں باقاعدگی سے اٹھ کے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے. تو سوچیں آپ کہ لوگ کس طرح اس کیس سے جڑے ہیں, اور ان کے لائف اسٹائل میں کتنا چینج آیا ہے. کہ وہ کہہ رہی ہے کہ میں نے باب العلم پہ جا کے منت بڑھائی ہے, اور میں جو ہوں ابھی میری اتنی منتیں ہیں, مجھے وہ بڑھانی ہے. اور نجم زہرا میں نفسیاتی مریض ہو گئی تھی, مجھے خوف لگتا تھا کہ کوئی میری بیٹی کو نہ اٹھا کے لے جائے. جی بہت شکریہ. جی ہاں, یہ اس کیس کا بہت سارا اثر ہوا ہے, اور جس طرح حقیقت پہ جی مبنی آپ نے رپورٹنگ کی ہے اس میں آپ کا بھی بہت بڑا کردار ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. اچھا, میں بہت نے پوچھا, دیکھیے ہم لوگ بہت یہ شکریہ. جانتے ہیں کہ رائے حق پہ جب کوئی چلتا ہے نا تو اس کے لیے مشکلات بھی آتی ہیں. تو آپ نے کیا بالکل. مشکلات فیس کی ہیں؟ کیونکہ پیچھے نیوز میں چل رہا تھا کہ آپ کے اوپر بھی شاید کیس کچھ ہو رہا ہے یا ہوا ہے. دیکھیں, اب آپ بھائی ہیں, میرے بھی ہیں اور اپنی بہنوں کے بھی بھائی ہیں. آپ دیکھیں ایک عورت کی سب سے بڑی جو چیز ہوتی ہے نا طالب بھائی, وہ ہوتی ہے اس کی عزت. بے شک. اور اس کیس میں ہم تو صرف اس لیے جڑے تھے نا, اس وقت جڑے تھے کہ جب ہم نے دیکھا ایک مظلوم ماں کو جو ہے دھکے دیے جا رہے ہیں, ایک باپ کو دھکے جا رہے ہیں, اور اس کے اوپر یہ وقت آ گیا کہ وہ اپنی سچائی ثابت کرنے کے لیے قرآن پاک جیسی اتنی بڑی کتاب کو اٹھا کے سر پہ گواہیاں دے رہے کہ نہیں میں نے کوئی بھگا کے شادی نہیں کی ہے. تو اس کی تو کردار کشی کی, اس کی وائف کی تو کی, لیکن اس کے ساتھ جتنے لوگ جڑے ہوئے تھے نا ان کی بھی کردار کشی کی. تو ظاہر سی بات ہے, میں ایک ماں ہوں, میرے بچے ہیں, میرا شوہر ہے, میرا میکا ہے, میرا سسرال ہے بھرا پورا, اور بہت بڑا خاندان ہے ہمارا, میکے سے بھی اور سسرال سے بھی. تو ظاہر سی بات ہے, مجھے لوگ کہتے تھے کہ تم اتنی انوالو ہو رہی ہو کہ تمہاری کردار کشی کر رہے ہیں, اور ہمیں بہت غصہ آتا ہے, ہمارا دل چاہتا ہے کہ ہم اس عورت کو نا بالوں سے پکڑ کے اس کا دیواروں پہ منہ مارے, یہ کس قسم کی گھٹیا عورت ہے. تو میں نے کہا بھئی آپ نے خود ہی جواب دے دیا گھٹیا عورت ہے, تو میں کیا آپ کو بتاؤں. تو کہتے ہیں نا کہ گندے سے تو گندگی کی امید کی جا سکتی ہے, تو کیچڑ ہی ہوتی ہے. تو بہرحال یہ مشکلات ہوئی کہ ہماری کردار کشی کی گئی. اور آپ کو پتا ہے کہ مجھے تو اے ڈی ملک نے اور فیصل سوری نے باقاعدہ قتل کی دھمکیاں دی فون پہ, اور انہوں نے مجھے یہ تک بولا, فیصل سوری نے, اے ڈی ملک نے, کہ ہم نے جس طرح زہرا کاظمی کو ورغلا کے اغوا کیا تھا نا, ہم تیرے گھر میں گھسیں گے اور تیری بیٹی کو اٹھا کے لے جائیں گے اور بازار میں بیچ دیں گے. تو وقتی طور پہ تھوڑا سا مجھے صدمہ ہوا کہ یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں, کس کماس کے لوگ ہیں, کس طرح کے انسان ہیں, کیا ان کے گھروں میں بہنیں نہیں ہیں, کیا یہ کوئی ایسے خاکی انڈے ہیں کہ اوپر سے ان کو پھینک دیا گیا ہے, انہوں نے کسی ماں سے جنم نہیں لیا, ان کے پاس کوئی بہن نہیں ہے. لیکن بہرحال انہوں نے میری بہت کردار کشی کی, انہوں نے میری بیٹی کے لیے بہت گندے گندے الفاظ بولے. اب یہ تک مجھے بولا کہ تم تو کسی ایک باپ کی اولاد نہیں ہو, تم تو متا کی اولاد ہو, اے ڈی ملک نے اور فیصل سوری میں. تو بہرحال دیکھیے جی, مشکلیں آئیں, لیکن الحمدللہ ہم حسین کے ماننے والے ہیں, قیام حسینی پہ یقین رکھتے ہیں, اور مولا حسین نے کربلا میں جو ہمیں درس دیا ہے وہ یہی دیا ہے کہ ہر ظالم کے خلاف میرا انکار بن کے کھڑے ہو جاؤ. تو ہم مولا آپ جتنے کردار والے اچھے تو ہیں نہیں, لیکن جو آپ کی تعلیم, جو کربلا ہمارے پاس ہے نا, ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم حق کے ساتھ کھڑے ہوں. اور جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کا بڑا کرم ہے کہ شہزادی کونین نے ہمیں کامیاب کیا,
انہوں نے ہمیں عزت دی اور آج بچی جو ہے اپنے والدین کے پاس۔ بہت شکریہ آپ کا، میں آپ کا بہت مشکور ہوں، آپ نے اتنا ٹائم دیا میرے بہت شارٹ نوٹس پہ آپ نے، اور آپ کے لیے ایک دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، اور جاتے جاتے ایک چھوٹی سی مسکراہٹ ان دشمنوں کے دلوں پر مونگ ڈالنے کے لیے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ مسکراہٹ تو آپ کو ایک چیز اور بتا دوں کہ آپ بھی بھول گئے اور میں بھی، مشکلات کا جو آپ نے کہا، تو ایک صاحب ہیں جو خود کو بہت خاندانی اور بہت پڑھا لکھا، اپنے آپ کو سینئر کورٹ رپورٹر کہتے ہیں، ان کی کم ظرفی دیکھیں کہ ان میں اتنا ہمت نہیں تھی، اتنا تپڑ نہیں تھا کہ کسی مرد کے خلاف مقدمہ کرتے، انہوں نے عورت کے خلاف مقدمہ کیا، اور آج ابو طالب بھائی آپ سب بہن بھائیوں کی دعاؤں سے ان کا پھر ایک بار منہ کالا ہوا، اور الحمدللہ جج صاحبہ نے وہ درخواست جو ہے ڈسمس کر دی، خارج کر دی، اور کہا کہ یہ میرے اختیار میں نہیں ہے، اور اسی بہت طرح تھانے والوں نے ان کا منہ کالا کیا تھا۔ جی، بہت مبارک ہو، بہت خوشی کی بات ہے، الحمدللہ بہت ساری خوشی کی نیوز آ رہی ہیں انشاءاللہ آگے بھی۔ فائنلی انشاءاللہ یہ بتائیں جی گی جی، کہ آگے کیا کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں ہم اس کیس میں؟ دیکھیں آگے انشاءاللہ تعالی جب اب ٹرائل چلے گا نا، تو پھر بہت سارے انکشافات آپ لوگوں کے سامنے آئیں گے، کیونکہ میں آپ کی دعاؤں سے، میں واحد وہ خاتون ہوں کہ مہدی کاظمی صاحب کے ہاں بالکل فیملی کی طرح میں ان کے ہاں جاتی ہوں، تو بہت ساری چیزیں میری نالج میں، لیکن میں نہیں بتانے سکتی نا، تو بڑا ظلم ہوا اس بچی پہ، اور اس نے بہت کچھ بتایا ہے کہ کون اس کے منہ پہ تماچے مارتا تھا، کون اس کو کہتا تھا تمہاری گندی گندی ویڈیوز بنا لی ہیں ہم نے، اگر تم نے ہمارے خلاف بیان دیا تو ہم وہ وائرل کر دیں گے، اور کون تھا جس نے وکالت نامے پہ جھوٹے جھوٹے سائن خود کیے اور کہا کہ میں تمہارے نام سے کر رہا ہوں اور کبھی کسی کو یہ بات پتا نہ چلے، تو بہت ساری چیزیں انشاءاللہ تعالی اللہ نے چاہا بہت سارے پردے ہٹیں گے اور آپ لوگ دیکھیں گے۔ بہت شکریہ باجی، انشاءاللہ آپ سے پھر باتیں ہوتی رہیں گی اس جی جی، موضوع پر بھی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ کامیاب کرے، صحت و سلامتی دے، اور ہمیشہ آپ کی مسکراہٹ سے لوگ جو ہے نا وہ جلتے رہیں۔ بہت شکریہ۔ بہت شکریہ، سلامت ہاں رہیے، اللہ نگہبان۔